या उन्होंने अपने मुरीद रखे हुए थे जो उनके माउथ पीस थे, जो उल्टी सीधी पेशगोइयाँ उन्होंने छापी होती थी, उनकी वो उल्टी सीधी तावीलात किया करते थे मेरे भाई। लेकिन पहले मुझे एक बात बताएं राजा भाई, आपने वो जो मैंने उससे पढ़वाया कलाम रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 19 और सफ़ा नंबर 435 के ऊपर हजरत ईसा की जो वो गुस्ताखी कर रहा था, आपने मेरा उससे सवाल सुना था कि अच्छा, वो कौन आप से उस बदबख्त दौरान है। पे आप भी मौजूद थे? जी जी, मेरे से ही तो बात हो रही थी उसकी भाई, आप शायद गौर आमिर नहीं किया। नज़ीर भाई भी वहाँ पे थे। उनकी लाइव थी, आमिर नजीर भाई की हाँ लाइव थी, लेकिन हाँ वो हाँ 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 हाँ, मैं बिल्कुल बड़े गुफ्तगू तो गौर वो से मेरे सुन से रहा कर था रहा जी। था। अच्छा, मैं उसके बड़े बाद गौर से सुन। मैंने आपको उसके बाद जब ये सारा मैंने उससे सवाल पूछा कि ये कौन से लोग हैं, मिर्जा साहब ने क्या लिखा था, वजह बयान की थी अफीम ना खाने की। एक तो उन्होंने झूठ बोला वो थे ही अफीमी, उनकी सारी पार्टी अफीमी है, उनकी दवाइयों में अफीम है। मेरे पास दस्तावेजी सबूत मौजूद है कि मिर्जा साहब की दवाइयों के अंदर धतूरा और अफीम की इतनी ज़्यादा कसरत थी कि हुकूमत बरतानिया ने सर्कलर शाया करके इनकी दवाइयों के ऊपर पाबंदी लगा दी थी कि भाई तुम लोग ये दवाइयाँ नहीं बेच सकते, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है। अच्छा, दूसरी बात, वो तो उसके पास कोई जवाब था ही नहीं। ये याद रखिएगा, सवाए जमात कादियान के राजा जुल्फ़कार भाई, वो जो मिर्जा जी साहब जी। रीजन बता रहे थे, क्या रीजन बता रहे थे कि मैं इसलिए अफीम इस्तेमाल नहीं करता कि लोग ठट्ठा मारेंगे कि पहला मसीह तो शराबी था और दूसरा मसीह अफीम था। ऐसा ही है ना मेरे भाई? जी बिल्कुल ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही। मैंने उससे 10 दफा सवाल पूछा, ये बदबख्त लोग कौन है, ये लानती माँ की औलाद कौन लोग बच्चे हैं जो हजरत ईसा पे ठट्ठा मार के कहते हैं वो शराबी थे। उसका कोई वही मुझे ना। जवाब दे सका? नहीं उसका जी, वो उस दौर के थे। भाई इल्जाम तुम मिर्जा लगा रहा है। मिर्जा मिर्जा कह कह रहा है रहा है कि कि लोग हंसे, मिर्जा कह रहा है मैंने इसलिए नहीं अफीम पी कि लोग हंसेंगे, फ्यूचर की बात, गे। ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल। और वो मुझे बता रहा है कि ये वो जमाने के लोग थे जिन्होंने हजरत ईसा पे ईमान नहीं लाया। मैंने कहा चलो मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, उन लोगों का ही कह रहे हैं। वो कहाँ पर वो बयान दर्ज है बाइबल में, तालमूद में, कि कोई नाउजुबिल्ला हजरत ईसा पे इस वजह से हंसा और ठट्ठा मार के कि वो शराबी थे? कोई जवाब आया? नहीं अच्छा, नहीं और नहीं, जब मैंने, बिल्कुल बिल्कुल। फिर आपने मेरा ये खतूत आप जो थे मैंने उसको पढ़ के सुनाया कि मिर्जा हाँ। साहब तो खुद टॉनिक वाइन मंगवा रहे हैं, खास तौर पे एहतियात करवा रहे हैं कि कोई ना मुझे ड्राई जिन भेजे, ना मुझे कोई वोडका भेजिए, ना मुझे विस्की भेजिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ फकत टॉनिक वाइन चाहिए, इसकी खास एहतियात कीजिए। मैंने उससे अच्छा, सवाल मुझे पूछा, एक और बात बता, मिर्जा एक साहब ये एक और बात किसके बता। लिए मंगवा रहे हैं, इसका कोई जवाब आया? नहीं नहीं, मुझे ये दर्द चादरों वाला बताएं कि अल्लाह ने जो नबी भेजने थे वो बीमारियों वाले या इमाम महदी बीमारियों मेरे वाले भाई, आएंगे? मैंने उस आपके सामने उसको कहा कि मुझे वो हदीस दिखाओ जिसमें हाँ। बीमारियों का जिक्र है, तो उसने खुद हाँ। तस्लीम किया कि हदीस में बीमारियों का जिक्र नहीं है, हदीस में जर्द चादरों का जिक्र है। लेकिन तो जर्द चादरें। चादरों की ताबीर, जर्द चादरों की हाँ। ताबीर बीमारियां होती हैं, ये उसने झूठ बोला। वही। और उसमें भी उसने खुद मिर्जा साहब पे ना सिर्फ ये कि हदीस पे झूठ बोला, जब वो ब्राजीलियन से मेरे पीछे उसकी बात हो रही थी हम लोगों की, वहां पर उसने झूठ बोला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मसीह को शुगर होगी। मैंने कहा यार ये तो तुम इतना बड़ा झूठ बोल रहे हो, इतना तो मिर्जा साहब ने भी अपनी इस मसीह नहीं, वाले इन्ना मिर्जा तो साहब ने मिर्जे ने अपनी, भी नहीं किया। हाँ ये तो मिर्जे ने भी नहीं लिखा। तो बाद में जब उससे मैंने पढ़वाया ये वाला सफा, मैंने जानबूझ के उससे पढ़वाया था ताकि उसकी ये दोनों तीनों झूठ जो है पकड़े जाए। वहां पे मिर्जा साहब ने खुद दर्ज किया हुआ है कि जी अलामत मसीह की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है कि उसको 2 बीमारियां होगी और वो अलामत मेरे में पूरी हो रही है। ये अलामत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई नहीं हुई, ये तो मिर्जे ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोला। वही झूठ ये नजीर अहमद, ये इस बंदे को आप सुनिएगा, सुबह से हमारे पहले इसने शाह साहब से बात की है, फिर डॉक्टर होली स्पिरिट साहब से बात की है, फिर पीर इसकानी से बात की है, और मैं फिर जाके उस ब्राजीलियन वक्त भी को मैं सुन तबलीग रहा की था, है। उस वक्त भी मैं चार सुन रहा था। घंटे में इसने सवाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर झूठ बोलने पे और एक भी चीज का रेफरेंस नहीं दिया, एक लफ्ज का रेफरेंस नहीं दिया। तो इन लोगों का ये वतीरा है मेरे भाई। तो आपने खुद इसका मुशाहिदा किया। आप लोगों से सबसे मेरी दरखास्त है, जब भी आप किसी कादियानी को कोई तबलीग करते हुए सुने, तो आपको कुरान की कोई आयत या हदीस कोई भी सुनाने की कोशिश करे, उससे कहें हम तुम्हारी बात बाद में सुनेंगे, पहले ये जो तुम बात करने लगे हो इसका रेफरेंस दो। अगर वो कहे नहीं मुझे बात कर लेने दे, मैं रेफरेंस बाद में दूंगा, तो आप उस गुफ्तगू में शामिल ना हो, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कादियानी झूठी मूठी तवीलें करके सब कुछ करके
1 घंटा आपका बर्बाद करेगा, रेफरेंस आपको फिर भी नहीं देगा, क्योंकि अव्वल तो वो हदीस मौजूद ही नहीं होती, और अगर उसकी जिस तरह की वो तवीलें कर रहा है उससे मिलती जुलती भी कोई हदीस हो भी जिसकी बेस बना के वो तवील कर रहा है, उसका इनको मालूम भी नहीं होता मेरे भाई। ये आप लोगों से सबसे मेरी आज की एक्सरसाइज की वजह जो थी सारी यही थी कि ये एक ही नशिस्त में उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 5 झूठ बोले, और वो पांचों के पांचों झूठ उसने इसलिए बोले कि मिर्जा ने वो झूठ बोले हुए थे। मिर्जा इनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ सिखा कर गया। अब आप मिर्जे का गिरेबान तो पकड़ नहीं सकते, वो तो उसकी लाश गल सड़ गई, हड्डियां गल सड़ गई, संदूक में डाल के पता नहीं कहाँ उन्होंने ले गए। अब लेकिन ये कादियानी हजरात जो उस झूठ को रिपीट कर रहे हैं, इनका तो मेरे भाई हम गिरेबान पकड़ सकते हैं। तो मेरी आप सब से दरखास्त है भाइयों से, जो भी इनके साथ गुफ्तगू कर रहा हो, कोई कादियानी कोई कुरान की आयत कोट करने की कोशिश करे, हदीस कोट करने की कोशिश करे, फौरन प्लीज रेफरेंस लिया करें। जजाकल्ला शाह साहब, गुफ्तगू का मौका दिया आपने। बड़ी मेहरबानी। फैसल भाई मैंने आप ना तो रोज एक चीज और पूछनी थी। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। भाई, जी बहुत मेरे भाई मजा आया पूछिए जी। शाह साहब। जी कर लें भाई, कर लें बात आप। राजा जुल्फ़कार भाई कर लें बात आप। जी जी, मैंने असल में बात आई, असल में ना मैं हूँ अभी नया नया इस फील्ड में, समझ लें। तो यही समझ लें कि मैं मुख्तलिफ ब्राड पे जाता हूँ। मुझे ये थोड़ा अरसा हुआ है मैंने इस्तेमाल करने शुरू किया। टिक टॉक मैं बिल्कुल नहीं की थी पहले। तो बहुत सी ब्राड पे जाता हूँ क्योंकि मैं थोड़ी मजहबी ब्राड चेक करता हूँ, दूसरी मैं पे नहीं जाता। और एक ब्राड पे गया, वहाँ पे शिया सुन्नी लड़ रहे हैं, एक ब्राड पे देवबंदी, वो फिर गालियाँ दे रहे हैं। मैं बिल्कुल ना उनको छोड़ दिया, क्योंकि मुसलमान आपस में फिरके सारे लड़ रहे हैं, तो हम दूसरों को कैसे मुकाबला करें। मैं तो ऐसी ब्राड के चाहता था जिसपे हम किसी दूसरे मज़हब से जहाँ पे गुफ्तगू हो रही हो। तो ये 2-3 ब्राडें मुझे अच्छी लगी। इस पे एक अमर नज़ीर साहब की गुफ्तगू बड़ी अच्छी लगी। वो शाह साहब की, आपने जो भाई साहब ने नाम लिया, उनकी बड़ी अच्छी गुफ्तगू थी। फिर ये भाई साहब ने बड़ी ज़बरदस्त, मैंने पूरी इनकी ये गुफ्तगू सुनी उस नज़ीर साहब के साथ जो कादियानी था, उसके साथ बड़ी शानदार गुफ्तगू की। तो बड़ा मज़ा आया मुझे। आपने आज वो नए और इल्म में इजाफा होता है, मेरे बहुत सारा आज इल्म में आपने इजाफा होता है। नए मुद्याने नबूवत की डॉक्टर होली स्पिरिट साहब के साथ गुफ्तगू नहीं सुनी? और चीमा साहब भी कौन है साहब? मैं ये पूछ रहा वो हूँ, नया चीमा साहब नबी है कौन है ये? जिसके साथ आज डॉक्टर साहब बात कर रहे थे। अच्छा, मुझे मुझे एक बात बताइए, मैं तो एक आम सा बंदा हूँ, इतना मुझे नहीं इल्म। ये चीमा साहब कुरान के हवाले दे के, कुरान तो नबी अलैहिस्सलाम पे उतर गया, नबी अलैहिस्सलाम ने हमें बता दिया भाई अल्लाह ने तुम्हें नया पैगाम क्या दिया वो बताओ। तुम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ रहे हो, वो तो हमें पता है, वही हमें बतला रहे हो। तो फिर तुम कैसे नबी है? नबी तो नई कोई शरीयत लेके आता है या नया हुक्म अल्लाह का लेके आता है, वो बताओ वो वो क्या आपको है। अर्ज कर रहे हैं कि 1400 साल में से आपको किसी को इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन समझ ही नहीं आया। यही उनका दावा था ना डॉक्टर साहब? बिल्कुल ठीक। हाँ जी, यही था ना। अच्छा, यही बताने के लिए दोबारा फिर अल्लाह ने ये इस मरदूद को भेज दिया, नौज बिल्ला। देखें बात यह है कि वो मिर्जा कादियानी का नबी है ना, तो मिर्जा कादियानी ने तो कुरान की बहुत सारी सूरतें अपने पर नाजिल दोबारा की। वो जो अंगूठी नहीं पहनते लैसल्लाहु बिकाफिन अब्द, वो तो कुरान पाक की आयत है, लेकिन मिर्जा कुरान कादियानी ने अपनी इसके बाद बनाई उन्होंने ये किताब, इसके गलत सलत अब इल्हाम इस जाल। के हवाले से मेरा एक आपसे सवाल था। अंगूठी ऐसी जिसके ऊपर कोई पुरानी आयत या इस तरह की चीज लिखी हो, आमतौर पे हमने पहनी होती है और हम बैतुल खला वगैरह में भी चले जाते हैं, तो इस तरह की अंगूठी मतलब कोई पहननी चाहिए, और अगर पहने तो इसकी क्या एहतियात करनी चाहिए? देखें इसकी तो एहतियात तो बहुत करनी चाहिए ना। आप उतार के जाएं ऐसी जगहों पर जहाँ पर मुतबर्रक चीज़ों के जाने की इजाज़त नहीं है, और प्रॉब्लम यह है कि आदमी भूल जाता है। वैसे आमतौर पे कोई उलमा इकराम की आपने देखा है किसी ने कुरानी आयत वाली अंगूठियां पहनी हो? लोग अवॉइड करते हैं आमतौर पर, मैं भी अवॉइड करता हूँ, मेरे पास भी 1-2 हैं, लेकिन हम मुसलमानों में वो इसी वजह से ही इसी मोहम्मद खदशे रसूल की अल्लाह वो वाली इसी- लोग अक्सर पहनते हैं। आपने गौर किया है? वो डॉक्टर जो साहब इसी रसूल, खदशे की वजह से लोग इसी खदशे की वजह से अवॉइड करते हैं कि कहीं तौहीन ना हो जाए। हाँ बिल्कुल इसी वजह से, और कोई वजह नहीं। हाँ यही वजह है, और क्या हो सकती है? वरना तो ये अगर आप मेरे पुराने पाक दो भाई नीचे शाह साहब रिक्वेस्ट कर रहे हैं। एक तो बादशाह भाई बहुत जरूरी बात को करना चाहते हैं, एक दूसरे आमिर वान भाई आए हैं, अगर आप लोगों को इनको मौका दे हाँ दें। मैं आपको मॉडरेटर बनाता हूँ तो आप ले लें।
शाहिद भाई है ना यहाँ पे मॉडरेटर, शाहिद अस्सलाम भाई। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। फैसल भाई। यार वो आप उधर जाओ, तलत के ब्राड पे पीर असकानी साहब बैठे हुए हैं, उनको वो सारे महल्ले की गालियां निकाल रहे हैं यार। बस फिर यार वो वहां अस्सलाम पर वालेकुम मॉडरेटर फैसल भाई। बदमाशी, वो मैं 2 दफा, आपने देखा नहीं है, मैं 2 दफा वहां पर कॉल डाली है, तलत ने मुझे पिकअप भी किया, लेकिन वो वहां पर मॉडरेटर बदमाशी कर रहा है, जज्जा और छोटी सरकार, वो उन्होंने मुझे इंटायर लाइव के लिए म्यूट कर दिया भाई, मैं वहां पे टेक्स्ट ही नहीं लिख सकता। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। मैं भी वो कोशिश की उनको नीचे ताने के बिस्मिल्लाह ऊपर मेहरबान भाई, नहीं जी आया तो मैं क्या मेरा खरे भरा मेरे तो नाराज है, लव यू मेरी जान, मैं ते तो कभी भी नाराज नहीं हो सकता। आवाज होगा यार अपने भरा को ना, मेरे बस सारे चुप भरा करो। दे बैठे हैं बादशाह साहब कितनी हो रही है? बादशाह हाँ साहब जी हाँ जी। कितनी हो रही है? यार तलत ਦੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਸ਼ਾਹਿਦ ਭਾਈ, ਤਲਤ ਦੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਪਏ ਨੇ। किनू ਮੈਂ करते ਉਹਨਾਂ ने? ਨੂੰ ना, अगर वो उन्होंने कोई नहीं गल उधर से की और खानी सारे साहब यार नहीं, करते क्यों सारे ने पे? शौक है, उनको खाने दे, उनको फैज खाने दे, भाई एक गाली कोई सेकंड, बात नहीं। फैज भाई एक सेकंड, किसको निकाल रहे हैं? ਪੀਰ ਅਸਕਲਾਨੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੋ। ठीक है कि वो ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਵੇ ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਵਾਉਂਦਾ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਤਲਕ ਨਹੀਂ, ਕਰਵਾਉਣ ਦਿਓ ਨਾ। उनको करवाने दे, प्रोग्राम खुद जारी वहाँ रखो। पर करवाना चाहते हैं तो करते रहे, मैंने तो उनको प्रोग्राम बता अपना दिया कि ये जारी लोग रखो, ਜਿਹੜਾ बदमाशी ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ बदमाशी ਬੇਇੱਜ਼ਤ कर रहे हैं। ਕਰਨਾ ਹੋਣ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਓਕੇ जी आमिर रहमान भाई, कोई ऐसी, आपने कल भी मेरी जान कहा था, मैंने आपको कल भी बताया था, जिस वक्त वो जज्जा रामी के साथ हमारी फैसल भाई लड़ाई चल रही ऐसी थी, ना, तो मेरा ऐसा कोई मेरे ज़हन में ऐसा गुमान नहीं है, ख्याल नहीं है जिसका आप जिक्र बस कर बस रहे हैं। ठीक हो गया। मैं मेरा फैसल मेरी जान है, मेरा भाई है तू, ठीक है ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਭ ਕੁਝ, ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਹੀ सब कुछ, क्योंकि ਤੁਹਾਡੀ ਬਰੋਡ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ। यार मेरे ज़हन में ऐसी कोई बात ही नहीं है, मैं तो कल भी आप लोगों के साथ था, सुबह भी था, अभी दोबारा आप लोगों के साथ हूँ मेरे भाई, मैं अपने किसी मुसलमान भाई से नाराज नहीं होता। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ दसो रहो नहीं भाई, ਇਹਨੂੰ मुंडे ਦਫਾ ਨੂੰ ਕਰੋ दसो। ਜੀ, ਆਹ ਸਾਡਾ फैसल ਫੁੱਫੜ ਲੱਗਾ भाई ਹੈ। बस ਓਏ ਚੁੱਪ मसरूफ ਕਰਕੇ ਨਾ है। ਤੇ ਆਪਣੀ ਬਰੋਡ ਚਲਾਓ ਯਾਰ, ਫॉर गॉड सेक दफा करो सारा कुछ। चलो डॉक्टर फैसल साहब भाई ये दसो, मसरूफ आदमी है। डॉक्टर साहब ये दसो कि मिर्जा हरामदा सी कि नहीं? बिल्कुल सीधी पक्का। पक्का हरामदा सी दस, ਉਹ ਤੇ पक्का ਪੱਕਾ हराम। ਰਹਾ ठीक है, वो पक्का ही हरामदा था। वरहमतुल्लाह बरकातहू। मेरे हुजूर आला शान कैसी हो, ठीक ठाक हो? बस ठीक ठाक। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। फैसल भाई आपने मैं वो बात देखी कर है ना सकता जो, जी करें मैं करें बात कर सकता हूँ हाँ सर? सारे बिल्कुल जरूर करें। जी जी, अच्छा बहुत शुक्रिया सर, आपने मुझे टाइम जो है ना थोड़ा सा अपना कीमती टाइम दिया है जी सब भाइयों ने। अच्छा मैं ना तकरीबन 1 महीने से ना मुझे कोई काम नहीं होता, मैं ना ऐसी ब्रॉड ही चेक कर रहा होता हूँ इस्लाम की। तो जो है ना पहले दिन जब मैं आया था ना, मैं नीचे बैठ के ज़्यादातर सुनता हूँ, ठीक है, क्योंकि ख़ुद भी रिसर्च करनी चाहिए, तहकीक करनी चाहिए, कौन बंदा ठीक है कौन नहीं है। मुझे ना ये जो हम हक़ की बात करते हैं ये मुझे नज़र आए तो जो है ना मुझे ऐसे लगा कि शायद ये कादियानी है, ठीक है। शायद उस दिन कादियानी से मैं ऐसे गुज़रते गुज़रते मैंने ना जो है ना ये ब्रॉड देखी थी। फिर एक इनकी पाक है ये कादियानियों की, ठीक है, मैं तो नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि मेरी ज़ुबान भी गंदी हो जाएगी उनकी ब्राड का नाम लूँ तो, ठीक है। इतने लानती हैं। मैंने ना तकरीबन जो है ना 1 महीना जो है ना मुझे कोई भी नहीं थी, वो ही आती थी ब्राड, मैंने ना उनको सुना, वो सिर्फ ना 1-2 टॉपिक हैं उनके पास, उसी के ऊपर जो है ना वो बात करते हैं। फिर ना मैंने ना भाई से बात की, अपने मेरे बड़े भाई हैं, मैंने उनसे बात की, उन्होंने मुझे ना एक बताया जी जर्मनी के एक हैं एक्स कादियानी है, प्रोफेसर क्या नाम था उनका, जहन से निकल गया। शेख तो रहीम। मैंने ना उस एक के नाम से जाने जाते हैं ये शेख साहब कनाडा वाले, एक शेख साहब। जी, एक बिल्कुल बिल्कुल वो ही हैं। के शेख साहब कनाडा में होते हैं वो। कनाडा में है, मुझे ये था शायद जर्मनी है। भाई ने मुझे यही बताया कि जर्मनी। मैंने ना उनके फेसबुक पे जाके ना कुछ चीज़ें भाई ने मुझे सेंड की, मैंने पढ़ी, क्योंकि मेरे पास जो है ना, देखें कुरान पाक हम जो है पढ़ते हैं, आपको भी पता ही है, तर्जुमा हम लोग पढ़ते नहीं हैं, ठीक है, शऊर नहीं ना मतलब है हमें मुसलमानों को इतना। मैं ना वो इन्होंने सवाल करा, सवाल इनकी ब्रॉड पे जाए, सिर्फ एक ही ये सवाल है इनका कि नबूवत नबी आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है।
नबी आएंगे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बाद में आएंगे, बताएं वो नबी हैं, नबी नहीं होंगे फिर। तो वो मतलब गुस्ताखियाँ जो है ना वो करवाने की कोशिश करते हैं। तो जो आप जरा मैं सुन लें टीकी भाई, जो आप सुन लें, आपका याद कर लें तो आप। क्या सवाल है, आप वो रखें। हमें कादियानियों का पता है। एक तो आप कह रहे हैं कि मुसलमानों को तर्जमा नहीं आता, वो उनको पता नहीं है, इल्म नहीं है। आप ब्रॉड पे बैठे हैं, आप कॉल पे नहीं है। आपका जो सवाल है वो रखें। ये कोई तरीका नहीं है, आप आगे मुसलमानों की बेइज्जती शुरू कर दी आपने। कोई बात नहीं, नहीं कोई नहीं बात सर, नहीं। नहीं सर, देखिए मेरी बात सुने, मेरा मैं जो है सवाल ना। जो आप सुन ले, जी मैंने जी आपका सवाल सुन लिया की भाई, आपने दो जी सवाल जी पेश किए हैं। सर, ये वो आपने दो उनके मुसलमानों की बेटे मैं हैं। बेइज्जती नहीं कर रहा, मुझे पता है कि मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। और मैं जो है ना एक बार नहीं, मैं पूरे जो है ना क्या उसका नाम है, इनके कादियानियों के जहाँ से ये सिलसिला शुरू होता है इनके एंड तक माशाल्लाह, लानत जबरदस्त। बेशुमार भेजता हूँ। और ताजदार ख़त्म माशाल्लाह, नबूवत जबरदस्त। जिंदाबाद जी है। भैया, आप और सवाल रखें अब अल्हम्दुलिल्लाह अपना। मेरा पक्का जो है ना ईमान है मेरा, ठीक जी है। जी, हम मैं समझ एक गए। महीने। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपका ईमान में मुबारक रखे। आप सवाल करें जी बॉस। जी जी। अच्छा, मैं ना असल में इनकी ये मैं ना आगे ये फैसल भाई एक ब्रॉड पे थे जहाँ पे मैंने इनकी बातें सुनी है, वो शराब जो है ना उन्होंने कहा जी। मैं इस तरह के ना इनके रसाले जो है ना मैं पढ़ना चाह रहा हूँ, ये मुझे कहाँ से मिलेंगे? भाई पहले जी तो भाई। जाके आप मेरी प्रोफाइल पे जाएं, और जी जितने जी वहां पर मैंने अपलोड किए हुए हैं ना वो सारे पढ़े पहले, जी ठीक है। ठीक है सर, तो जी उसके ठीक है बाद सर। आपको आप टॉपिक बताएं और हवाला मुझसे जी ले जी लें, सर। ठीक है। कोई भी जी जी चीज बिल्कुल। आपके ज़हन में गंदी से गंदी आ सकती है ना, बड़े जी से जी जी बड़ा जी गंद, बड़े से बड़ा कुफ्र जो आपके जी ज़हन जी में आ सकता है, आप वो बताएं, मैं आपको मिर्जा साहब का उसका हवाला निकाल दूंगा। जी मिर्जा जी साहब बिल्कुल। ने गंद और कुफ्र का एक इंसाइक्लोपीडिया हमारे लिए छोड़ा है, और उसके अंदर अगर कोई कमी रह भी गई हो उस गंद और कुफ्र में, तो उसके ऊपर मोहर साबत उनके अपने प्यारे बेटे बशीर अहमद एमए साहब सीरतुल मेहंदी लिख के हमें दे गए हैं तोहफे में। तो जी इंशाल्लाह जी आपको या मिर्जा साहब के कलाम से रूहानी खजाइन की सूरत में, या तस्करे की सूरत में, या मलफूजात की सूरत में, या उनकी सीरत के हवाले से, सीरतुल डैडी उसको आप कहते हैं, वो उन्होंने तो वैसे उसको सीरतुल मेहंदी कहा हुआ है, लेकिन वो उन्होंने लिखी अपने डैडी की सीरत हुई है, इसलिए हम उसको सीरतुल डैडी कहते हैं। तो उसमें से आपको दिखा दूंगा कि मिर्जा साहब कितने बड़े काफिर और दज्जाल थे मेरे भाई। जी जी सर, वो तो मुझे पता है, वो काफर हैं और दज्जाल हैं, फितना फसाद के हैं, एक आप ठग हैं। सोचिएगा, ठीक कुफर है। आप सोचिएगा बैठ के, कुफर का बड़े बड़े जी कुफर के समुद्र के अंदर से कोई चीज आप निकाल के लाइएगा, मैं आपको मिर्जा साहब की किताब से दिखा दूंगा। मिसाल के तौर पर नमाज के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खशू व खुशू पैदा करने के लिए बड़ी जबरदस्त तरकीब बताई है कि जब तुम नमाज पढ़ो तो ऐसे सोच के पढ़ो कि तुम अल्लाह के सामने खड़े हो, और अल्लाह तुम्हें अल्लाह को सामने देख रहे हो। हालांकि ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन इतनी खशू व खुशू दुनिया से सारे से कट ऑफ हो जाओ, जिस तरह बंदा किसी बहुत बड़ी के सामने खड़ा होता है, अदब के साथ इधर उधर नहीं देखता उसके सामने। और अगर ऐसा ना कर सको तो ये जरूर याद रखो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है, और तो ये नमाज के अंदर खुशू व खुशू खुद ही पैदा हो जाता है, इधर उधर के ख्यालात जो है वो कभी बीच में आ ही नहीं सकते। लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी एक ऐसा लानती और बद किरदार आदमी है कि उसने इस नमाज के खुशू खुशू को 5 पेजेस के ऊपर बयान किया हुआ है, और उस 5 पेजेस में अल्लाह और बंदे के नमाज के दरमियान रूहानी ताल्लुक को, खुशू खुशू को 32 दफ़ा नुतफ़ा, 3 दफ़ा मनी, और 5 दफ़ा इंदहामानी, और 6 दफ़ा रहम के कह के इस्तेमाल किया। और इसमें कंजरियों की इंदहामानी के अंदर नुतफ़ा टपका के लतस हासिल करके जो लज्जत हासिल होती है, उसको, उस तरह की चीज़ों को तशबीह दी है, नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह और बंदे के रूहानी ताल्लुक से। कितना गंदा गलीज आदमी है। तो मेरे भाई आप कुफर की इंतहा सोचें तो मिर्जा साहब के कलाम से इंशाल्लाह बंदा खाकसार आपको पेश कर देगा। कई दफ़ा तो मेरे पास भी मौजूद होते हैं, लेकिन अगर उस वक्त वक्ती तौर पे मौजूद ना हो तो 5-6 घंटे बाद आपको अपलोड करके, ये जितने आपको अभी मेरी प्रोफाइल पे नजर आएंगे ना, ये उसी जी तरह जी हैं जी जो दोस्तों ने मुझसे पूछे हुए हैं, वक्ती तौर पे मेरे पास नहीं थे, तो मैंने वो जी जी अपलोड करके कि भाई आने वाली नस्लें भी जो है वो स्वाबे दरैन मिर्जा को जुतियों की सूरत में लानतों की शक्ल में पहुंचाती रहे। जी जी। मैंने ना नेट के ऊपर सर्च की, 60 झूठ मैंने ना अपने उसके अंदर, आप मेरे जो है ना उस पे पेज पे जाएंगे टिकटॉक पे, वो 60 मैंने वो लगाए हुए हैं कि इनके बहुत बड़े झूठ हैं मेरे जो भाई मैं उन्होंने झूठ कहा तो है। आपको अभी सुना सकता हूँ।
अभी जो आप इजाजत दें, आप 60 लेके ढूंढ के बैठ गए, मैं आपको 200 बता सकता हूँ। हमारे मुफ्ती जी जी बिल्कुल, नहीं नहीं मुफ्ती बिल्कुल, मुजफ्फर मैंने साहब देखें, साहब ने मिर्जा जी जी साहब के बिल्कुल, 200 झूठ उनकी किताबों से निकाल के किताब छापी हुई है मेरे भाई। जी जी बिल्कुल सर, मुझे इस तरह की जो है ना बुक्स जो है ना काइंडली, ठीक है, मैं चाहता हूँ कि अगर हार्ड फॉर्म में मुझे नेट के ऊपर मिल जाए तो वो ज़्यादा तो बेहतर है, तो आपके मैं पास ताकि जाहिद भाई पीडीएफ मौजूद है मिर्जा साहब के झूठों वाली? वो काइंडली जो है ना आप दें ताकि हम लोग मान ना आपको ज़्यादा मैंने से ज़्यादा आमिर शेयर मान करें। भाई, आपको मैंने उस दिन खालिद मतीन साहब की 4 जिल्दें भेजी थी, जी जी भेजी थी, बिल्कुल वो मेरे पास है। वो आप इनको हकीकी भाई को भेज दें प्लीज, चारों की चारों ठीक हो जिल्दें गया। इनके तो साथ रब्ता आप करके। फैसल भाई एक एमडी इफेक्ट भी है, इनको कहे कि वो भी डाउनलोड कर लें, उस पर बहुत सारी मालूमात इनको मिल ये जाएगी। बड़ी अच्छी बात याद कराई, जबरदस्त, लव यू आमिर भाई, ये हुई ना काम की बात। अच्छा आप फोन जियारतपुर कौन सा भाई, इस्तेमाल करते हैं हकीकी आजाद भाई, एप्पल या मैं एंड्रॉइड? नहीं एंड्रॉयड ही यूज़ करता हूँ सर। वेरी गुड, ए, और भी फायदे का काम हो गया। ये देखें, ये अजीबो गरीब से मैं को थोड़े से स्पेलिंग लिखूंगा, लेकिन आपने इनको इसी तरह फॉलो करना है, ठीक जी है? जी ठीक है। नहीं सॉरी, ये गलत हो गए। अहमदिया, यार क्या उसके स्पेलिंग थे, कोई देख के बताएगा एक मिनट ऐप में? अहमदिया फैक्ट्स, हाँ इस तरह। ये आप प्ले स्टोर पे जाके अहमदिया फैक्ट इस तरह डबल वाई के साथ लिखिए और जी जी सर्च ठीक है। कीजिएगा, तो आपको एक ऐप मिलेगी, वो ऐप आप डाउनलोड कर लें। उस उसका ऐड जी में ठीक जो है। होगा आप ब्लैक कलर सवाल, का होगा, ब्लैक जो कलर का आप, फैसल भाई ये भी बता दें। जी जी, उसका मोनोग्राम जो होगा ब्लैक कलर का आएगा, क्योंकि एमडी हाँ इफेक्ट ठीक है। आप जब निकालेंगे काफी निकलेंगे, लेकिन जो ब्लैक कलर का होगा आपने उस लोगो को ठहरे मैं इनको यार डाउनलोड उसका करना। स्क्रीनशॉट लेके ही दिखा देता हूँ, ऐसी जी कौन जी सी बात। जी जी फैसल भाई थैंक यू। अच्छा ये जो है ना एक नीचे ब्लू बेरी वाले भाई हैं, इनको जो है ना उन्होंने ब्रॉड पे घेरा हुआ था, तो मैं भी जो है ना गया हुआ था उनकी ब्रॉड पे ही ना, अहमदियों की। तो ब्लू बेरी आगे भी एक दिन बैठे हुए थे, तो वो ना बात नहीं सुनते, करने नहीं देते। यकीन करें जितनी गालियाँ उनको देनी चाहिए, हम लोग तो कम निकालते हैं, बल्कि उससे 4 गुना ज़्यादा देनी चाहिए। और इतना फितना है, वो मुसलमानों को इतना ख़राब कर रहे हैं, ठीक है, मैं आपको बता नहीं सकता। और मैं तो कहता हूँ वो वाजिबुल कत्ल हैं वो लोग। मेरे भाई आप फिक्र ना करें, अल्लाह सुब्हाना ताला ने हर फिरौन के लिए मूसा भेजा होता है, तो ये टिकटॉक के ऊपर भी अल्लाह ताला ने डॉक्टर होली स्पिरिट को भेजा हुआ है इनकी मंजी ठोकने के लिए, बाकी रही सही कसर जो है वो शायद पूरी कर देता है इनकी। जी जी अच्छा डॉक्टर इंशाल्लाह साहब, इंशाल्लाह। ये हमारे दोस्त को मैं, अगर आप इजाजत दें तो थोड़ा बड़ा कर लूं अपने आप को। हाँ जी, आप जो मर्जी करें फैसल भाई, मुझसे क्यों पूछते रहे हैं? नहीं नहीं, मैं कहा यार शाह साहब वो मैं दिखाना उनको कुछ और चाह रहा था, लेकिन मुझे पता नहीं ना इधर लाइफ के ऊपर कोई पाबंदियां तो नहीं लग जाती हैं, आपकी लाइफ के ऊपर कोई इस किस्म की कोई रिपोर्ट तो लग नहीं हो जाएंगी तो जाती? फिर क्या होगा, कोई बात नहीं। ये देखें मेरे भाई, ये आप प्ले स्टोर के ऊपर जाएंगे तो ये ऐप है, जी जी सर। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको ढूंढने में आसानी हो। अच्छा इस मैंने ऐप ले को लिया आपने सर, ले लिया डाउनलोड सर। भी करना है मेरे भाई, जी जी डाउनलोड सर। भी करना है। इसको आपने 5 स्टार रेटिंग भी देनी है। जी और ठीक है देखिए सर। वहां पर मैंने भी अपना एक कमेंट लिखा हुआ है छोटा सा, आपको जो आपका दिल करे, जो आपने कमेंट लिखना हो वो लिख दे। अगर जी जी आपको अपना कमेंट नहीं मतलब को लिखना आ रहा, मेरा ही ये कमेंट उधर से कॉपी पेस्ट करके उधर करें। जी सर। ये 3 काम आपने करने हैं मेरे भाई। जी जब आप ये इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ऐप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको इसके अंदर मिर्जा साहब का कुफर भी सारा मिल जाएगा जो आप पूछ रहे हैं, जी सारे जी हवालों सर। के साथ, स्क्रीन शॉट के साथ। वहां पर पेज मौजूद होगा, उसको खोल के आप स्क्रीन शॉट लेके अपनी गैलरी में रख लें, ताकि जब कादियानियों के साथ बातचीत हो, जो आप बात कर रहे हो, तो उनको आप वो हवाला दिखा के सुना चुके। जी लेकिन जी उन्होंने जैसे ही आपने हवाला स्क्रीन पे लगाया ना, उन्होंने आपको नीचे उतार देना, जिस तरह मुझे जी उतार देते हैं। जी जी बिल्कुल ऐसे ही उतार देते हैं, वो म्यूट कर हाँ देते हैं, लेकिन उतार देते आपने हैं, फिर बात नहीं भी सुनते। परवाह नहीं करनी, आपने परवाह नहीं करनी, आपने हवाला लगा के एक दफा हवाला पढ़ देना है बस, ठीक है? जी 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 मतलब बिल्कुल इसका बिल्कुल। रेफरेंस क्या है, कुरानी खजाइन की जिल्द कौन सी है, पेज नंबर कौन जी सा है, जी किताब का नाम कौन सा है, जी ये जी 3 बिल्कुल। चीजें आपने बस कह देनी है माइक के ऊपर, और जी वो जी हवाला स्क्रीन के ऊपर लगा देना। पढ़ने दे, पढ़ने दे, ना पढ़ने दे, ना पढ़ने दे, कम से कम आपकी जुबान से ये 3 चीजें जरूर निकलनी चाहिए, जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप सर। ब्लू ठीक है?
नीचे ये ब्लू वाली भाई पूछ रहे हैं ये आईफोन पे भी चलती है, ये अभी आईफोन पे नहीं है, अभी अभी नहीं आई, इंशाल्लाह ये 2 महीने तक उम्मीद है कि आईफोन भी इम्प्रूव कर देगा। अभी सिर्फ ये जो है एंड्रॉयड की है। अच्छा, और दूसरी चीज मेरे भाई जो आप पूछ रहे थे, इसके अंदर आपको मिर्जा साहब के हवाले, मिर्जा साहब का कुफर, हमारा मिर्जा साहब के साथ इख्तलाफ किया है, उसकी वजूहात, कुरान की आयात, हदीस जी जी बिल्कुल, मुबारक, आपको इस ऐप में सब कुछ इंशाल्लाह मिल जाएगा जो आप मुतालबा कर रहे हैं। जी जी इंशाल्लाह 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 जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी ब्लूबेरी भैया। अच्छा, ये मैंने ऐसी की आज़ादी से बात करनी थी, अगर आप इजाज़त दें तो। जी जी सर। अच्छा, हकीकी आज़ादी भाई, आपको मैंने आज पाक पाक लाइव पर देखा था, जब मैं उनकी रिकॉर्ड पर लाइव पर जी आया सर, था। मैं जो है ना बिल्कुल आपको उन्होंने घेरा हुआ था तो मैं आपको ही बचाने गया हुआ था, वरना मैं बहुत कम जो है ना आता हूँ लगता ब्रॉड कि पे। आप ऐसी तो नहीं, नॉन एमडी है ना, आप मुसलमान है, मैं ये भाई मुझे मैं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, होती थी, तो मैं आपको जब क्या उधर हो देखा गया, मैं भाई मैं अहमदी नहीं हूँ, नाउज़ बिल्ला, नहीं कुत्ता नहीं, मैं काफर। आपसे जी भाई हैं आपसे यार ब्लूबेरी भाई, शेयर इनका करने अहले के लिए चिश्ती से आपको ताल्लुक है, बताने लगा। वो इनका कादियानियत से दूर दूर का लेना देना नहीं है। क्या कह रहे हैं ब्लूबेरी भाई? मैंने कहा, मैंने आपसे बराह रास्त इसलिए पूछा है कि कहीं मुझे आपके ईमान पर कोई गुमान ना ओ होगा, ना गुमान ना ना भाई, मैं तो आपको बचाने गया हुआ था, मैं तो आता ही नहीं हूँ, क्योंकि आपको मैंने एक असल दिन में आगे भी उनकी आप ब्रॉड पे थोड़ा देखा था। अफसोस था आपको आप देख रहे थे कि वो बिल्कुल जवाब देते नहीं है, म्यूट करते हैं और फिर रोने पर आ जाते हैं। वो भाई बात ही नहीं सुनते, उनके पास दो ही टॉपिक, मैंने उसे कहा नहीं है, मैंने कहा आपके पास सिर्फ दो ही, एक दो टॉपिक है हदीस सलाम का। आज मैंने उनको जब उनकी रूहानी खजाइन की जिल्द तो नंबर 3 आपने पूरी, जी जी में बिल्कुल से आपने जब पूरा हवाला पढ़ा है, दिया, लेकिन उन्होंने हिस्सा सुनी अव्वल है का आपकी बात, नहीं सुनी, आपको म्यूट कर हाँ, देते थे, नीचे उतार देते थे, हिस्सा क्योंकि अव्वल वो का जब मैंने उन्हें हवाला दिया है ना, तो फिर बस वो इस बात पर मैंने कहा जी, आपके मिर्जा साहब इतने काबिल नबी बन गए कि उनको इस्तारत लफ्ज लेने पड़ जी जी गए जी कुरान जी से। बिल्कुल मैंने तो सुना है, आप बिल्कुल किस मैंने तरह सुना है आपकी बातें। आप हजरत ईसा को साबित करना चाहते हैं? ऐसे कोई बेवकूफ लोग हैं यार ये। अच्छा, वो आपको बार बार कह रहे थे कि नहीं जी आप जो है ना पहले आप अपना अकीदा बताओ, ठीक है, आपने कहा जी आप अपने अकीदे से बात करें ना, ठीक है, आपने कहा देखिए मेरा जी, अकीदा ही नहीं है, लेकिन वो इस बात पे आ ही नहीं रहे थे, और देखिए फिर देखिए, आपको नीचे उतार उन्होंने के सुने उन्होंने उन्होंने आप। उन्होंने बात की ना कि आप हम यहाँ पर ब्रॉड पर बैठे हैं सिखाने के लिए और जी जी समझाने के बिल्कुल। लिए बैठे हैं। जी तो जी मैंने बिल्कुल उन्हें कहा ना, यूं समझें कि मैं एक बिल्कुल कोरा कागज हूँ, मेरा बिल्कुल मतलब ये। बिल्कुल ऐसे तो ही है। आप मुझे समझाएं मेरे सवाल पर। जी जी तो वो बिल्कुल इन पर उन्होंने उसको उल्टा पकड़ने की कोशिश की, तो फिर मैंने उसके बाद उसको वजाहत दी, क्योंकि बिल्कुल ये हमेशा बिच्छू की तरह पीछे से डंक मारते हैं और पीछे की तरफ से वो आते हैं कि बिल्कुल सामने। बिल्कुल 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 ऐसे ही कह रहे हैं आप, और ये जो है ना मैं आपको बताता हूँ कि मेरे पास ना, मैं बेसिकली ना टीचर हूँ, ठीक है, तो मेरे पास जो है ना एक फ़ीमेल पढ़ाती रही हैं 2 साल, उस फीमेल ने मेरे पास पढ़ाया है, और लेकिन हमें आज तक ये पता ही नहीं चल सका कि वो जो है ना ये काफर थी, कादियानी थी, आप अंदाज़ा करें। अच्छा, मैं जिस मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जाता था, उसी मस्जिद में उसका भाई भी नमाज़ पढ़ने आता था, ठीक है, हम तो उसे मुसलमान समझते रहे हैं, और आप ये अंदाज़ा कर लें, मैं आपको ना एक अपना जो है ना कुछ सच्चा वाक़या बताता हूँ। मैं जो है ना ये मेरी मर्दमशुमारी की ना ड्यूटी लगी हुई थी, और इनकी जो है ना अहमदियों की जो इबादत गाह है, आपको पता है इस पाकिस्तान के अंदर मस्जिद हम नहीं कह सकते इनको, और ये ना मीनार बना सकते हैं, क्योंकि ये दीन इस्लाम से तो ये खारिज लोग हैं। अब इनकी मस्जिद जो है ना, इनकी इबादत गाह मस्जिद नाउज़ बिल्ला, मस्जिद तो अल्लाह का घर है, शैतान इनका जो घर था, उसमें जो है ना मैं ये डाटा एंटर करने गया, और मैं आपको बात बताता चलो, ये इनकी जो है ना, इनके लोगों ने, ये वाहद लोग थे जिन्होंने ऑनलाइन अपने सारा कुछ ऑनलाइन किया हुआ था। अब मेरे ईमान की बात करते हैं, मैं इनके जो है ना, मेरा एक दोस्त था, उसका जो है ना कादियानी जो है ना उनके साथ कारोबार भी था, ठीक है, मुझे मेरे से ना इनका वाहद, इनके जो पीर, जो इनके जो इबादत गाह के लोग थे, उनका जो है ना डाटा एंटर नहीं हो रहा था, तो मेरे दोस्त को आता था, मैं उसे ले गया।
آپ اندازہ کریں کہ ان کی عبادت گاہ میں میں گیا ہوں، جوس لے کے آئے ہیں، جوس تو وہ ہی ہے جو دکان سے آیا ہے۔ اب وہ اس نے پکڑا ہے اور پکڑ کے نا وہ لڑکا تھا ان کا، اس نے مجھے دیا ہے گلاس میں ڈال کے۔ اب یقین کریں 4 دن جو ہے نا میں اتنا بیمار رہا ہوں، میں 4 دن مجھے الٹیاں ایسے جیسے مجھے ابھی الٹی آنے لگی ہے۔ جوس تو وہ تھا جو دکان سے ہی آیا ہوا تھا، میرے سامنے ہی اس نے گلاس میں ڈالا ہے، لیکن پکڑنے سے ہی مجھے 4 دن میری طبیعت خراب رہی ہے۔ ਉਹ ਭਰਾ ٹھیک ਜੀ ہے، ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨੌਜ਼ੁਬਿਲਾ ਉਹ ਐਡੇ ਖੋਤੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕਿ بالکل ਉਹ بالکل ایسے ہی ہے۔ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੰਜ ਦਾ ਜੂਸ ਪਿਆਇਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣ ਲਓ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ۔ سر وہ بھی میں نے بات سنی ہوئی ہے، وہ اپنی تھوک ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، ਹਾਂਜੀ ਬਸ تاکہ ਉਹਨੇ یہ ਆਪਣਾ جو ہے نا، ਥੁੱਕ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਇਆ ਜੇ ਕਿ ਇਹ ਮਸਲਾ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਮਸਜਿਦ 'ਚ, ਸੌਰੀ ਮਜ਼ਵਾੜੇ 'ਚ ਮਸਲਾ ਆ ਗਿਆ। ٹھیک ہے میں نے سنی ہوئی ہے بات، یہ میں نے جو ہے نا ایک اسلامی بہن ہے تو ان کے فیس بک کے اوپر میں پورا یہ بیان سنا ہوا ہے میں نے، ٹھیک ہے۔ یہ ایسے کرتے ہیں جی، وہ کیا بتا رہی تھی کہ جی میرے گھر میں مہمان کوئی مسلمان آتا تھا تو میری والدہ یا میرے والد صاحب تھوک ڈال کے آپ کو پلا دیتے، مطلب لے کے جاتے تھے، پیش کرتے تھے تاکہ یہ بھی ہماری طرح گمراہ ہو جائیں، ہمارے دین کی طرف آ جائیں۔ دین تو نہیں ہے، گمراہ ہو جائیں۔ لیکن نہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں میرے سامنے وہ جوس آیا ہے، میرے سامنے ہی گلاس میں ڈالا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور مجھے پلایا گیا ہے۔ میں نے پیا، دوست کی وجہ سے میں نے اسے پیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن میری 4 دن طبیعت خراب رہی ہے۔ نعوذ باللہ، یہ تو کافر لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور میرے جو ہے نا 1-2 دوست ہیں وہ کرسچن ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، ان سے ہم کوئی بھی چیز لے کے کھا لیں۔ میرے اسکول کے اندر کرسچن تھے، ہم ان کے پاس جا کے بیٹھیں، چیز لے کے کھا لیں، لیکن ہمیں اس طرح کی طبیعت اتنی خراب نہیں ہوئی، ٹھیک ہے۔ ایمان کا تقاضا یہ آپ کا جو ہے نا، ایمان کا تقاضا ہے ہمارے مسلمانوں کا، الحمدللہ۔ اور انشاءاللہ ایک نا انشاءاللہ اور ہم ان کو ان کے گھروں کے اندر گھس گھس کر ماریں گے انشاءاللہ۔ یہ ان کا ٹریپ کرنے کا طریقہ جو میں سیکھ چکا ہوں ان دنوں میں براڈ پر جب بیٹھے ہیں، میں نے جو نوٹ کیا ہے، یہ باتوں باتوں میں ٹریپ کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اگلے بندے کو نالج نہیں ہے، اور بھی مسلمس قرآن نہیں پڑھتے اور سمجھتے نہیں ہیں، تو یہ اب ان کو ٹریپ کر کے باتوں میں ایسے گھما لیتے ہیں اور اس کے بعد یہ اس کا دماغ بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح وہ ان کی باتوں کو سمجھ جائے، اور اس کی باتوں کو سمجھ کر نا پھر جو یہ تعویلیں پیش کرتے ہیں ان تعویلوں کو حقیقت مان کر وہ ان کے مذہب کی طرف ڈائیورٹ ہوتے ہیں۔ بیسیکلی ان کا مقصد نا اپنی کمیونٹی وہ بنانا ہے۔ سوری بلو برے ਥੱਲੇ ਨਜ਼ੀਰ ਅਹਿਮਦ ਆਇਆ ਜੀ, ਉਹ ਹਦੀਸ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਮ ਆਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਹੋਏਗੀ। ਉਹ ਨਜ਼ੀਰਿਆ ਤੂੰ ਕਦੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਸੱਚ ਬੋਲਿਆ? ਜੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੋਈ ਸੱਚ ਬੋਲਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਬੋਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਈਮਾਨ ਦੇ ਠੇਕੇਦਾਰਾ ਕਜ਼ਾਬਾ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਹਦੀਸ ਦਾ ਨੰਬਰ 10 ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਮ ਮਹਿਦੀ ਆਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਹੋਏਗੀ, ਉਹ ਕਜ਼ਾਬਾ ਉੱਤੇ ਆ। ਹੈ ਜੀ ਆਪਣਾ ਆਏ ਨੇ ਨਜ਼ੀਰ, ਇਹ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਬਲੀਗ ਕਰਾਓ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ। शायद साहब बाबर भट्ट साहब भी आए हैं। لیں کال پہ ڈاکٹر صاحب میں نیچے چلا جاتا ہوں، ना آپ ना ان ना کو کال آپ نیچے نہیں سر، جائیں گے تو وہ ہم لے نہ گا گئے، کون؟ ہم چلے جاتے ہیں، ہم چلے جاتے ہیں نیچے، ٹھیک ہے شاہ صاحب جی۔ شاہ بھائی میں جاتا ہوں نیچے، آپ بیٹھیں، اچھا چلے آپ جو ہے نا نور نہیں کر سکتا میں۔ ہم صاحب آپ بھی بیٹھیں، بیٹھے بیٹھے بیٹھے۔ میں نذیر احمد کو لے جی، وہ حدیث لینی ہے اسے جو جس میں ڈائبیٹک ہوگی امام مہدی کو۔ کاکا سپاہی وہ دے چکے ہیں نا 2 زرد یہ چادروں نذیر نس کی، گئے یار، وہ کہہ نہیں چکے نہیں ہیں نہیں، وہ یہ کے جو اندر 2 زرد ڈائبیٹک چادریں ہیں۔ جو سر ڈائبیٹک جو ہے یہ تو 1857 کے بعد کی انوینشن ہے سر، اس سے پہلے میں نے ان سے اسی لیے پڑھوایا تھا کاکا سپاہی، میں نے ان سے اسی لیے روایت خود پڑھوائی تھی تاکہ ان کو پتہ لگے کہ جس چیز کا وہ کہہ رہے ہیں نا کہ حدیثوں میں آیا کہ اس کو شوگر ہوگی، مرزا صاحب نے ایسا نہیں کہا تھا۔ مرزا صاحب کے اوپر یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ مرزا صاحب نے جو 2 بیماریاں جو طویل کی ہوئی ہے زرد چادروں کی، وہ میراق اور پیشاب اور پخانے کی کثرت ہے۔ شوگر تو ان چیزوں کے علاوہ ہے، شوگر تو تیسری بیماری ہے ان کو، ڈائبٹیز جو ہے۔ لیکن یہ جو بیماریاں نہ تو وہ 2 دکھا سکے ہیں حدیث کے اندر جن کو وہ کہہ رہے تھے، بعد میں انہوں نے خود کہا نہیں ہے، مرزا صاحب نے تعویل کی ہے۔ تو میں اسی لیے ان کو کہہ رہا تھا کہ اللہ سے توبہ کریں،
آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایسی بات منسوب کی ہے میرے بھائی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہی، اور بار بار آپ کہہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علامتیں بتائی ہیں، علامتیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو زرد چادر بتائی ہے، آپ اس کو بیماری کی علامت بنا رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں فرمایا۔ ہاں ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ کیا منسوخ کرنا جو اتنا بڑا ان کا جس کو یہ اپنا مانتے ہیں، اس نے جو اتنی حدیثیں من گھڑ کر کے منسوخ کر کے خود کو نبوت پر بٹھا دیا، وہ نہیں ڈرا عذاب سے، تو یہ کیا ڈریں گے؟ یہ تو بسنت سارا کار ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ وہ کہتے حضور سے فرمایا گیا تھا نا کہ آپ سے تبلیغ کر، اللہ ہی دلوں پر وہ کرتا ہے، تو بس الفاظ ہی نہیں بولے سب جاتے۔ کی طرح۔ اچھا مجھے یہ بتاؤ یار، آپ اتنی دیر سے باتیں کر رہے ہو، ان کی براڈ کی ذکر کر رہے ہو، آج تک ان کی براڈوں پہ جا کے کچھ گستاخی کے علاوہ کچھ آپ کو ملا؟ ان کی براڈوں پر جا کے جب ان کو ان کے حوالے دیے ہیں، تو بس ان کو تو انہوں نے آپ کو گالیاں دی، آپ کو ڈسرسپیکٹ کیا، تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ اپنی براڈ آن کریں، اپنے مسلمانوں کو اویئرنیس دیں، آج اگر کبھی مجھے آ نا جاتے ہیں تو ان کے ہوئے نا ساتھ بھی 4 5 کریں۔ دن، مجھے نا 4 دن 5 دن ہوئے ہیں، کیونکہ پاکستان میں نا آپ کو پتہ ہے آئی ڈی سے ٹک ٹاک پر لائیو نہیں آتا، تو یہ پھر میری آئی ڈیز ہوتی ہیں جن کو میں فالوورز بڑھاتا ہوں اور میرا یہ آن لائن کام ہوتا ہے، تو اس آئی ڈی پر نا بائی چانس لٹرلی نا براڈز لائیو آنے لگے، تو میں نا کر رہا تھا تو میرے سامنے وہ آئیں تو میں نے ان کو جوائن کیا، ان سے پھر میں نے بحث کی، تو پھر مجھے مسلمس کی نا 2 3 نظر آئی، ایک ڈاکٹر ڈیرنگ کی اور یہ، پھر میں نے فالو کی، تو مجھے آج یہ نظر آئی ہے، تو یہ آج جب میں ان کی پاک پاک آئی ڈی پر بول کر ان کو سنا کر آیا ہوں نا، تو پھر مجھے یہ بہت کمی محسوس ہوئی کہ ہمارے مسلمانوں کی براڈ نہیں ہے۔ تو الحمدللہ مجھے جب آج ڈاکٹر ڈیرنگ کی اور ایک یہ اور ایک اور بھائی ہیں بڑے، پتہ نہیں وہ، ان کو میں نے آج فالو کیا ہے، علیم نام کے ہیں بڑے، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے، تو پھر میں اب سکرول کر کے تبھی ادھر آیا ہوں۔ اچھا سارے کنجر دے بچیاں نو تو اج ہی انسٹال فالو کر لے، یہ کیڑے جنہاں نے کیڑے تو کنجر؟ نام لے نے سارے ہی رامی، ایک نمبر دے رامی نے، پتہ تینوں؟ کیڑے کیڑے؟ اے علیم جڑا وے، ایک عمران کالو، یہ سارے ایک نمبر دے شاطمیت تے حرامی نے۔ اے مجھے تو آج دیکھنا بلو بری اصل بھائی، وقت میں نے آپ میں کو کچھ بتانا تھا، بلو بری بھائی میں نے آپ کو کچھ بتانا تھا، کیونکہ آپ کو شوق ہے ریان آج جا کے بحث کرنے کا، آپ نے بات تو ہونا نہیں ہے۔ میری ہدایت آپ کو یہی ہے کہ پہلے سیکھیں کہ ہمارا اپنا مذہب کیا ہے، ہمارے اپنے ختم نبوت کے حوالے سے کیا عقائد ہے، ہمارے اپنے حضرت عیسیٰ کی حیات کے حوالے سے کیا عقائد ہے، ہمارے اپنے حضرت عیسیٰ کے واپس آنے پہ، نزول پہ، کرنے کے کام، ان کا نبی اللہ کہلایا جانا، ان پہ ہونے والی وحی، ان ساری چیزوں کے بارے میں سیکھیں، اور سیکھیں مرزا صاحب نے کیا کفر بولا ہے، کیا حدیثوں کے اندر تروڑ مروڑ کی ہے، کیا چیزیں کی ہیں، اس کے بعد جا کے بحث کریں۔ اگر اس طرح بحث کریں گے تو نہ تو آپ کا کوئی فائدہ ہوگا، الٹا آپ مسلمانوں کی بدنامی کا سبب بنیں گے، اور آپ کی وہی چیز ریکارڈ کر کے وہ اپنے یوٹیوب کے اوپر چڑھائیں گے کہ دیکھو ہم نے مسلمانوں کو لاجواب کیا ہوا ہے۔ بات آپ کو وہ کرنے بھی نہیں دیں گے، بار بار ڈاٹ لگائیں گے، بار بار آپ کی کال ڈراپ کریں گے۔ اچھا میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں، یہ روحانی خزائن ہے، میں نے آپ کے سامنے لگائی ہے، جلد نمبر 19 ہے، صفحہ نمبر 140 ہے۔ یہ جو قادیانی حضرات آپ کو بار بار کہتے ہیں آؤ قرآن حدیث کے اوپر بات کرو، آؤ قرآن حدیث کے اوپر بات کرو، ہم کہتے ہیں ہم قرآن و حدیث پہ تم سے بات نہیں کرنا چاہتے، ہم تم سے مرزا کے کلام پہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ وہ کیوں ہے؟ اس کی وجہ سن لیں، ہم کیوں یہ مطالبہ کرتے ہیں۔ مرزا صاحب خود لکھ رہے ہیں کہ مولوی ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں، ثناء اللہ صاحب کو جانتے ہیں نا بلو بری بھائی کس کی بات ہو رہی ہے؟ ثناء اللہ امرتسری صاحب، جی جی ثناء اللہ عمر پرستی، جی انہی کے متعلق مولانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ آپ کو مسیح موت کی پیش گوئی کا خیال دل میں کیوں آیا؟ آخر وہ حدیثوں سے ہی لیا گیا ہے نا، اور پھر حدیثوں کی علامات کیوں قبول نہیں کی جاتی؟ جو اور علامات ہیں حدیثوں کی، مثال کے طور پہ یہ جس کی تعویل کرنے کی کوشش کر رہے تھے نذیر اے صاحب، زرد چادریں،
مثال کے طور پہ حضرت عیسیٰ کا دمشق کے مینارے پہ نزول کرنا، مثال کے طور پہ حضرت عیسیٰ کا خنزیر کو قتل کرنا، مثال کے طور پہ حضرت عیسیٰ کا صلیب کو توڑنا، اور بھی بے شمار علامتیں احادیث میں موجود ہیں حضرت عیسیٰ کی۔ تو مولوی ثناء اللہ صاحب ان سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو مسیح موت کی پیشگوئی کا خیال دل میں کیوں آیا؟ آخرکار وہ حدیثوں سے ہی لیا گیا ہے نا، تو پھر حدیثوں کی اور علامات کیوں قبول نہیں کی جاتی؟ کہ مطلب آپ دوسری چیزوں سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ جب ہم آپ سے سوال پوچھتے ہیں کہ آپ نے تو اپنا دعویٰ حدیث پہ کیا ہے، آپ تو حدیثوں کے اوپر فٹ نہیں آ رہے، نہ مہدی پہ، نہ مسیح پہ، نہ کسی چیز پہ، تو یہ آپ کیوں یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں جو حدیثوں کے اندر علامات آپ پوری نہیں کر سکتے؟ اس کے جواب میں مرزا صاحب کیا کہتے ہیں؟ جواب میں مرزا صاحب کہتے ہیں یہ سادہ لوگ یا تو افطران ایسا کہتے ہیں یا محض حماقت، اور ہم اس کے جواب میں، اب جواب دے رہے ہیں مرزا صاحب اس چیز کا، ہم اس کے جواب میں خدا تعالیٰ کی قسم کھا کر بیان کرتے ہیں کہ میرے دعوے کی حدیث بنیاد نہیں۔ کیا کہا بلو بری بھائی مرزا صاحب نے؟ کہ میرے دعوے کی بنیاد حدیث نہیں، کون سے دعوے کی؟ مہدی اور مسیح کے عیسیٰ دعوے کی، ٹھیک ہے؟ اچھا یہ مرزا میں صاحب ایک خود کہہ رہے ہیں کہ میرے دعوے کی بنیاد حدیث نہیں ہے، نا، تو پھر ہم قادیانی حضرات کے ساتھ حدیث تو ڈسکس نہیں کریں گے کہ کریں گے؟ بلو بیری بھائی جب وہ بنیاد ہی نہیں ہے تو پھر ڈسکس کرنا ہی نہیں بنتا، جب وہ حدیث کو تو رکھ دینا پھر سائڈ پہ، پھر قادیانی کے ساتھ حدیث پہ تو بات نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بات آپ کی میری اس چیز پہ اتفاق ہو گیا بلو بیری بھائی؟ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اب آگے سنیے گا، میرے اس دعوے کی حدیث نہیں بلکہ قرآن اور وہ وحی ہے جو میرے پر نازل ہوتی ہے۔ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، جماعت قادیان بھی جانتی ہے کہ مرزا صاحب کا قرآن میں کوئی ذکر موجود نہیں ہے، کہ ہے بالکل بالکل، اور جب میں ہے نے آج موجود؟ ان سے بات کی نا کہ مرزا صاحب خود روحانی فضائل میں جلد نمبر 3 اور وہ جو ان کے حصہ اول ہے الہام والی، الہام میں پتہ نہیں اس طرح کا کوئی الہام تھا، مجھے بھولا پڑا، تو اس میں استارتن لفظ لیتے ہیں، تو میں نے کہا اس میں تو ڈائریکٹ ذکر ہی نہیں ہے، آپ استارتن کیسے لے سکتے ہیں؟ تو بھائی یہ میوٹ کر گئے انہوں نے، روحانی خزائن کا تو نام ہی نہیں آنے دیا، ایسے خبیث ہے۔ میری ذرا بات توجہ سے سنیے، میں آپ کی توجہ دلا رہا ہوں، دوبارہ ایک دفعہ عبارت پڑھتا ہوں جی کہ سادہ لوگ یا تو افطرا سے ایسا کہتے ہیں یا محض حماقت سے، اور ہم اس کے جواب میں خدا کی قسم کھا کر بیان کرتے ہیں کہ میرے اس دعوے کی بنیاد حدیث نہیں۔ حدیث تو ہم نے رکھ دی سائڈ پہ، مرزا صاحب کا دعویٰ ہے ہی نہیں حدیث سے، مرزا صاحب خود لکھ رہے ہیں، کلیئر ہو گیا۔ قرآن کے اندر مرزا صاحب کا ذکر موجود نہیں ہے، قرآن کے اندر مہدی کا ذکر موجود نہیں ہے، تو ہم قرآن بھی پھر سائڈ پہ ہی رکھ دیں ابھی؟ بلیو بیری بھائی، جی جب جی قرآن میں ٹھیک مرزا صاحب کا ہے، ذکر ہی موجود نہیں ہے، آپ اس کو پڑھتے جائیں، بتاتے جائیں حدیث مجھے۔ کے سے ان کا دعویٰ نہیں ہے، تو قرآن اور حدیث تو ہم نے رکھ دیا سائڈ پہ۔ اب آ جاتے ہیں آخری چیز، مرزا صاحب نے کیا لکھا تھا؟ قرآن اور وہ وحی ہے جو میرے پر نازل ہوئی ہے۔ جو وحی مرزا صاحب پہ نازل ہوئی ہے وہ تذکرہ کے اندر موجود ہے، اور اپنے الہامات مرزا صاحب نے جا بجا روحانی خزائن میں بھی لکھے ہوئے ہیں، اسی طرح نا بلو بری بھائی؟ جی بالکل، تو اب اگر ہم نے مرزا صاحب کے دعوے کے اوپر یا مسیح موعود کے یا مہدی کے بات کرنی ہو تو حدیث تو ہم نے رکھ دی سائڈ پہ، کیونکہ ان کے بیس کے اوپر انہوں نے دعویٰ ہی نہیں کیا ہوا، اور قرآن کے اندر کوئی ایسی آیت موجود نہیں ہے، قرآن بھی ہم نے سائڈ پہ رکھ دیا۔ تو اب ہم اس دعوے کو کس چیز کے اوپر جج کریں گے جو مرزا صاحب نے بتایا ہوا ہے؟ وہی کہ ان کے اوپر وہ وہی ان کی یا تو ہمیں تذکرہ بھی ملے گی جو ان کے علامات وہاں پہ ان کے انہوں نے لکھے ہوئے ہیں، یا وہ وہی ہمیں روحانی خزائن میں لکھے گی جہاں پہ مرزا صاحب نے خود اپنے علامات لکھے ہوئے ہیں، بعد میں ان کی تشریح بھی کی ہوئی ہے، پیش گوئیاں بھی کی ہوئی ہیں علامات کے اوپر، ان پیش گوئیوں کی آگے سے فیل ہونے کے بعد صفائیاں بھی دی ہوئی ہیں۔ تو ثابت یہ ہوا یہ ساری تحریر سن کے کہ جب بھی آپ نے کسی قادیانی کے ساتھ بات کرنی ہے تو نہ تو حدیث آپ کے لیے کوئی فائدہ دے سکتی ہے، نہ ہی قرآن آپ کے لیے کوئی فائدہ دے سکتا ہے۔ آپ کی اور ان کی گفتگو مرزا صاحب کی وحی کے اوپر ہونی چاہیے،
جو کہ آپ کو یا تذکرے میں ملے گی یا روحانی خزائن میں ملے گی. یہ بات اور یہ پوائنٹ آپ کو سمجھ آ گیا بلو بری بھائی؟ جی جی جا اب آگے سنیے گا. اور ایسا کرنا ہمارے لیے کیوں ضروری ہے ذرا وہ سن لیجئے گا. وہ فرماتے ہیں کہ اس دعوے کی حدیث بنیاد نہیں بلکہ قرآن اور وہی ہے جو میرے پر نازل ہوتی ہے. تائیدی طور پر ہم وہ حدیثیں پیش کرتے ہیں جو قرآن شریف کے مطابق ہیں. آپ کو آج تک کوئی ایسی حدیث نظر آئی ہے جو قرآن شریف کے خلاف ہو؟ نہیں. ایسی حدیث وجود ہو سکتا ہے صحیح حدیث کا جو قرآن کے خلاف ہو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ نہیں وسلم قرآن کے خلاف کوئی بات فرما سکتے ہیں؟ قرآن تو نہیں کہتا ہے، نہیں نبی کہتا ہی وہ ہے جو اللہ کا حکم ہوتا ہے. تو نبی کریم بالکل صلی اللہ علیہ وسلم سے اس چیز کی توقع ہو سکتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات جو ہے وہ فرمائے جو قرآن کے خلاف ہو؟ نہیں. اور صحیح حدیث کس کو کہتے ہیں ہم؟ جو بات جس ہمیں ثابت سب ہو. تو ثابت شدہ ہو، تصدیق ہو، کہ ہم ثابت کر سکتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات جاتی ہے. جی ایسا ہی ہے بالکل، نا؟ جس کی صورت صحیح ہو. تو صحیح حدیث کبھی بھی قرآن کے خلاف نہیں ہوتی ہے، ایسا ہی ہے نا؟ بالکل. اچھا، لیکن مرزا صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم قرآن کی وہ حدیثیں تائیدی طور پر وہ حدیثیں پیش کرتے ہیں جو قرآن کے مطابق ہیں اور میری وحی کے مارز نہیں. یعنی کہ جو مرزا صاحب کے دعوے ہیں ان کے خلاف کوئی حدیث ہوگی تو وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی. بلو بیری بھائی، بے جی شک وہ قول صحیح ہو، بے شک وہ قول کونین دنیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک زبان سے جاری ہوا ہو اور پتہ ہو کہ وہ واقعی جاری ہوا ہے، ہمارے پاس تصدیق شدہ چین سے موجود ہو، لیکن وہ قبول نہیں ہوگی کیونکہ وہ مرزا صاحب کی وحی کے خلاف ہے. دوبارہ سن لے جملہ ذرا ذہن کے اندر اس کو سینک ان ہونے دیں. وہ لے کے آیا تھا نا ٹویٹر کے دفتر کے اندر ایلون مسک بڑا سا سنک، اور اس کے اوپر اس نے لکھا ہوا تھا لیٹ دیٹ سنک ان. تو میں بھی چاہ رہا ہوں کہ یہ پوائنٹ آپ کے اندر سنک ان ہو. مرزا صاحب کا دعویٰ، مرزا صاحب فرما رہے ہیں اس دعوے کی حدیث بنیاد نہیں، قرآن اور وہی ہے جو میرے اوپر نازل ہوتی ہے. تائیدی طور پر ہم وہ حدیثیں پیش کرتے ہیں جو قرآن کے مطابق ہے اور میری وحی کے مارز نہیں. اور دوسری وہ حدیثیں جو ان کی وحی کے خلاف ہیں ان کو وہ کہہ رہے ہیں ہم ردی کی طرح پھینک دیتے ہیں. کس طرح؟ ردی کی طرح. اللہ کوئی اللہ کے نبی کی حدیث ضعیف بھی ہو، موضوع بھی ہو، اس کو کوئی ردی کی ٹوکری میں پھینکتا ہے؟ سوال نہیں کر رہا. کوئی علماء کرام نے اپنے کلام کے اندر احادیث جمع کی ہیں، ترمذی، ابو داؤد، دوسرے محدثین نے بھی، ان کے اندر انہوں نے صحیح حدیثیں بھی جمع کی ہیں، ضعیف حدیثیں بھی جمع کی ہیں، موضوع حدیثیں بھی جمع کی ہیں. جو موضوع ہے اس کے نیچے لکھ دیا ہے کہ بھئی یہ جھوٹی حدیث ہے، اس کے اوپر کوئی حکم چیز نہیں لی جائے گی. جو ضعیف ہے اس کے اوپر لکھ دیا ہے کہ حدیث اب تک پہنچی ہے لیکن ہم کنفرم نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے اندر یہ ضعف ہے، یہ راوی جو ہے ہمیں کنفرم نہیں ہے کہ سچا ہے. اور جو حدیثوں بالکل. کو وہ تصدیق شدہ پاتے ہیں اس کو وہ لکھ دیتے ہیں. کسی کو کوئی ردی کی ٹوکری میں پھینکتا ہے حدیث کو؟ کیوں نہیں پھینکتا؟ ٹھیک ہے نا، چاہے اس کی صنعت صحیح ثابت ہوئی ہے یا ضعیف ثابت ہوئی ہے، لیکن انہوں نے اس اس کا کو حوالہ احترام تو ہم کرتے ہیں نا بھائی. بے شک ہم اس کے اوپر احترام. عمل نہ کریں، بے شک ہم اس سے کوئی بالکل. کچھ نہ کریں، لیکن وہ ہم نے رکھی ہوئی ہے وہاں پر تاکہ آنے والوں کو معلوم ہو جائے کہ لوگوں نے جی کوئی ایسی بات کی تھی لیکن وہ جی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں جاتی تھی. اور یہاں جی پر انہوں وہ نے بات لکھی ہوئی ہے کہ وہ بات کیا تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کی گئی اور ان کو نہیں جاتی تھی، اور نیچے لکھ بھی دیا کہ یہ بات جو ہے موضوع ہے یا ضعیف ہے یا صحیح ہے. سمجھ آ گئی میری بالکل بات کی؟ بالکل لیکن بالکل. مرزا صاحب کیا کر رہے ہیں؟ مرزا صاحب نے کیا معیار بنایا ہے کہ میرے جو دعوے ہیں ان کے مطابق جو حدیث ہوگی وہ تو میں لے لوں گا جن کی میں تعویل کر سکتا ہوگا. جس چیز کی میں تعویل کرنے سے قاصر ہوں گا، جس چیز کی میں تعویل نہیں کر سکوں گا، اس کی ایک زندہ مثال آپ کو دیتا ہوں کہ سورہ زخرف کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو قیامت کی ایک علامت اور نشانی بتایا ہے. حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابن عباس، عبداللہ ابن عباس نے اپنی روایتوں میں اس آیت کو کوٹ کی ہے اور بتایا ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ کے واپس نزول ہونے کی دلیل ہے کہ حضرت عیسیٰ جو واپس آئیں گے، تشریف لائیں گے، ان کا نزول ہوگا. ان کی دلیل کے طور پر قرآن کی اس آیت کو لے کے آئے ہوئے ہیں سورہ زخرف کی. مرزا صاحب نے ان آیتوں کی بھی تعویل کر دی، ان حدیثوں کا بھی انکار کر دیا، اور الٹا حضرت ابو ہریرہ پہ تبرہ کر کے ان کو پتہ نہیں کیا کیا توہین ان کی کرنی شروع کر دی. یہ کام مرزا کرتا رہا ہے.
تو جو مرزا صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ میرے دعوے کے مارج جو حدیثیں نہیں ہیں ان کو میں کیا کرتا ہوں، ردی کی ٹوکری میں پھینکتا ہوں اٹھا کے. تو اب مجھے بتائیں، آپ نے مرزا صاحب کے ساتھ مرزیوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے حدیثوں کو ردی کی ٹوکری میں پھینکوانا ہے، یا ہمیں حدیث ڈسکس کرنی نہیں چاہیے ان کے ساتھ، قرآن ڈسکس کرنا ہی نہیں چاہیے؟ مرزا صاحب کی خالص وہی جس کے اوپر مرزا صاحب قرآن کو اور حدیث کو پرکھ رہے ہیں وہ ڈسکس کرنی چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ مرزا صاحب کی کتابیں اور مرزا صاحب کا قول ہی ڈسکس کرنا چاہیے. یہ حوالہ میں نے آپ کو اس لیے سنایا ہے کہ آئندہ اگر آپ کبھی قادیانی کے ساتھ کوئی گفتگو کرنا چاہیں تو آپ کو معلوم ہو کہ آپ کو ان کی کون سی دلیل ان کے لیے فائدہ مند ہے، کون سی دلیل سے میں نے ان کو کنونس کرنا ہے. اب مرزا صاحب نے گند میں لکھا کیا ہے، اپنے صفحے کالے کیے کیا ہیں، اس کے لیے یہ ایپ میں نے ڈاؤن لوڈ کروائی تھی اپنے حافظ آزاد بھائی کو، آپ بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کریں. ڈاکٹر صاحب اس کے اندر مزید آپ کچھ ایڈ کرنا ڈاؤن لوڈ چاہیں کر سر تو لی ہے. پلیز ڈو ٹیک اوور. جی بھائی میں نے ڈاؤن لوڈ کر لی ہے، ماشاءاللہ بڑی اچھی ایپ ہے. اور آپ ایک اور کہہ رہے تھے وہ بھائی کو کہ یہ مجھے سینڈ کر دیں بکس، تو کائنڈلی وہ بھی مجھے آپ کروا یہ ہے دیجیے گا. وہ خالد متین صاحب کی تحقیق ہے، انہوں نے مرزا جی جی غلام احمد قادیانی کی ساری کتابیں ساری وہیاں پھلوری ہیں، اور اس کے اندر سے جی جی جو گند نکلتا ہے وہ انہوں نے جی جی 4 جلدوں کے اندر اس کے پیج لے کے اس کے سکین لگا کے ساتھ اس کی تحریر کے درج کر دیے ہیں ریفرنس کے ساتھ، جی تاکہ جی میرے جی جیسے لوگ جو ہیں وہ جس وقت قادیانیوں کا بوا کھڑکائیں تو ان کو جی کھول کے جی بتائیں کہ دیکھو تمہاری کتاب میں کیا لکھا ہے. تو میں جی جی چاہتا تھا کہ آپ بھی وہ ان سے عامر امان بھائی سے لے لیں، وہ آپ کو بھیج دیں گے وہ چاروں کتابیں، جی چاروں جی چیزیں. اس کے اندر مرزا صاحب کی کیٹیگریوں کے ساتھ مرزا صاحب کے کفر، مرزا صاحب کے دعوے، مرزا صاحب کی توہینیں سب آپ کو مل جائیں گی. آپ اس کو پڑھیں، حوالہ جی جی وہاں جی سے لے لیں اور ان کی اہل اسلام سے جا کے ڈاؤن لوڈ کر لیں تاکہ لیٹسٹ آپ کے پاس پیج موجود ہو، اور ایک جی پیج پہلے پڑھ لیں ایک پیج پاس میں پڑھ لیں تاکہ آپ کو معلوم ہو مرزا صاحب کیا کلام کر رہے ہیں. اور وہ ایک جی پیج جی پہلے اور بعد میں آپ پڑھنے جائیں گے، آپ تو ایک گستاخی دیکھ کے آپ اور وہاں پر پہنچے تھے، وہاں پہ آپ کو 2-4 گستاخیاں اور مل جائیں گی. یہ میرا پرسنل تجربہ ہے. تو جی جی آپ اس چیز کو انشاءاللہ کریں، اس سے بھی فائدہ اٹھائیں، لیکن اس کو پہلے اچھا طریقہ ٹائم لگا کے نا روز آدھا گھنٹہ پراپر پروجیکٹ کے طور کے اوپر کریں. 1 مہینہ لگائیں تو جا کے قادیانیوں کے گھر کے اندر جس مرضی گھر کے اندر گھسیں. یہ میری جی آپ کو جی چیلنج ہے. بالکل. جی جی اچھا جی، بالکل صحیح بات کچھ کہہ رہے سوال ہیں ہے آپ. آپ سے، ایک میں نے سوال کرنا تھا. صاحب ان کے کوئی مزید آپ ان کے رہنمائی میں مزید کچھ فرمانا چاہتے ہو نہیں ڈاکٹر نہیں صاحب فیصل پلیز؟ بھائی آپ نے تو بہت کچھ بتا دیا، یہ کافی سے زیادہ ہے. نہیں اب تو براڈ پر انشاءاللہ آتے رہیں گے تو مزید سیکھتے رہیں گے. ایک سوال میں اور پوچھنا چاہتا تھا کیونکہ وہ پھر بعد میں بھول نہ جاؤں. آپ فیصل بھائی بیٹھے پوچھیں. ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں یار، یہ ماشاءاللہ حافظ قرآن ہے نہیں الحمدللہ، نہیں حدیثوں مجھے کے دیکھیں آپ میں تو صرف مرزے کا ریفرنس، گند جانتا ہوں، اس سے زیادہ میری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے بھائی. نہیں نہیں وہ بھی مطلب وہی اسی کی ضرورت ہے. آپ نے تو حوالے سے ثابت کر دیا. قرآن حدیث سے قادیانیوں کا لینا دینا کچھ نہیں ہے. آپ پوچھیں اپنا سوال. میں نے کوئی غلط دلیل پکڑی ہے؟ نہ بالکل اچھی دلیل پکڑی، بلکہ میں تو خود اسی کا استعمال کرنے والا ہوں. میں تو ان سے قرآن حدیث پر بات ہی نہیں کرتا. اچھا جی، وہ جو ہے نا پتہ ہے سن کے جب اور بات جو یہ ہے نا کرتا ہے نا، حوالہ جات سن کے ٹھیک ہے. یقین کریں میں تقریباً 1 مہینے سے جو ہے نا، یہ میں پہلی دفعہ جب آیا تھا تو میں ایسے ہی گزر گیا تھا، کیونکہ انہوں نے ایسے ہی تصویریں لگائی ہوتی ہیں ٹھیک ہے. تو لیکن آج جو ہے نا میں آپ کی براڈ پہ آیا ہوں تو مجھے بہت زیادہ جو ہے نا نالج بھی ملا ہے، اور ماشاءاللہ بہت چیزیں بھی پتہ چلی ہیں. تو ماشاءاللہ یہ بڑا اچھا کام آپ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے. اور انشاءاللہ ہم لوگوں نے ان کے گھروں میں گھس کے ان کو جو ہے نا مارنا ہے انشاءاللہ. ہاں یہ ختم ہو رہے ہیں بڑی تیزی سے، آپ فکر نہ کریں. ہاں جی بلو بیری بھائی آپ پوچھیں اپنا سوال. مجھے میرے خیال سے الفا احمد نام کی ایک آئیڈیا پتہ نہیں شاید اس نے مجھے یہ پہلے ایم ڈی ایف ایکس والی ایک ایپ بتائی تھی، تو وہ مجھے ایپل اسٹور پہ نہیں ملی، میں اب اینڈرائڈ موبائل پر اپنے ڈاؤن لوڈ کروں گا. اور نہیں وہ سوال ایم میرا ڈی ایف یہ ایکس کی تو ہے وہاں پر، میں نے بھی ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے. ایپ اسٹور پر آئی ہاں تھی. ایپ سٹور پر ہے، آپ لکھیں ایم ڈی ایف ایکس تو آپ کو چلے میں مل جائے گی.
ब्लैक कलर का आइकॉन है, उस पर इन्वर्टेड वी बना हुआ है। चलो मैं अभी देखता हूँ। हाँ वो बड़ी अच्छी ऐप है, आप ले। जी जी, ये नहीं, मैं ये कह रहा हूँ एप्पल iOS वर्जन में या एंड्रॉयड वर्जन में? मैंने नीचे जो है ना वो नीचे मैसेज सेंड कर दिए जो फैसल भाई ने मुझे सेंड किए थे। तो वो इस तरह आपने लिखना है, स्पेलिंग डबल वाई लिखना है, अहमदिया फैक्ट्स। मैंने डाउनलोड किया, माशाल्लाह बड़ी अच्छी ऐप है। हाँ जी, बड़ी है, ज़बरदस्त ऐप है, आप भी डाउनलोड करें। जी जी। अच्छा जी, मेरा सवाल ये है, जब इनकी ब्रॉड पर जाते हैं ना तो सबसे पहले ये सवाल करते हैं कि हम आपसे बात इसलिए करेंगे क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल ने फरमाया है कि तुम्हारा इख्तलाफ अगर है तो आप इख्तलाफ को क्लियर उन बातों से कर सकते हैं जो आप दोनों के दरमियान मुश्तरक हो। तो आपके और हमारे दरमियान में कुरान और हदीस है, जबकि मैंने इन्हें कहा है कि कुरान और हदीस आपके और हमारे दरमियान में नहीं है, लेकिन वो इस पर बजिद रहते हैं। देखें, वो आपने कुरान पाक की वो आयत उन्होंने आपको बताई कौन सी आयत है वो, या उन्होंने वैसे ही आपसे, वो वैसे तो बातें करते हैं, हवा में बातें करते हैं, उन्हें कुछ पता नहीं होता। वो आयत पूछ ले, कुछ पूछ लेना बस, फिर उनके बाद हंसी शुरू हो जाती है, फिर दो बंदे और बैठे होते हैं वो साथ बोलने तो लग आपने जाते हैं। उनसे, कादियानी जो है ना इफ्तरा बहतान बांधते हैं कुरान हदीस पर ख़ास तौर पर, वो आपको गलत कोट करते हैं और जानबूझकर ऐसा करते हैं, उन्हें खुदा का खौफ नहीं है। ये आयत जो है ना सूरह आले इमरान की आयत नंबर 64 है, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, कुल या अहलल किताब तालू इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुदु इल्लल्लाह वला नुशरिका बिही शैआ वला यत्तखिज़ बअदुना बअदन अरबाबम मिन दूनिल्लाह फ़इन तवल्लौ फ़क़ूलू अशहदू बिअन्ना मुस्लिमून। इसका मतलब ये है कि कुल या अहलल किताब तालू इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम, कि आप इनसे कह दें कि अहले किताब, किसके लिए? अहले किताब के लिए, वो हैं यहूदी हैं, ईसाई हैं, वो अहले किताब हैं। जो बात हमारे और तुम्हारे दोनों के दरमियान यकसा है इसकी तरफ आओ। आप मुझे बताएं, ये कादियानी अहले किताब है? ये तो फ्राडिये हैं। क्यों ब्लूबेरी भाई हैं? जी जी, ये तो अहले किताब के लिए है ना, कुल या अहलल किताब तालू इला कलिमातिन सवाइम बैनना व बैनकुम। और हम अहले किताब की किताबों को आसमानी किताब मानते, अपने वक्त में वो ठीक थी, तो कादियानी कहाँ से अहले किताब हो गए? और आगे तो लिखा है कौन सी मुशरिक बात है, अल्लाह नाबुदु इल्लल्लाह वला नुशरिका बिही शैआ, ये कि खुदा के सिवा हम किसी की इबादत ना करें और इसके साथ किसी चीज को शरीक ना ठहराएं। मिर्जा कादियानी ने तो अपने आप को भी खुदा कहा है, वला यत्तखिज़ बादुना बादन अरबाबम मिन दूनिल्लाह, और हम में से कोई किसी को खुदा के सिवा अपना कारसाज ना समझे। मिर्जा कादियानी तो कहते हैं ये लाश है, काला है, कालू है, आजी है। फाइन तवल्लौ, और अगर ये लोग ना माने, फकूलू, तो इनसे कह दे, अशहदू बिअन्ना मुस्लिमून, कि तुम गो और हमको, आप इनको कहेंगे तुम गवाह रहो कि हम खुदा ताला के फर्माबरदार हैं। तो ये तो बड़ी साफ सी बात है। पहली बात तो यह है कि आयत अहले किताब के लिए है, फ्राडियों के लिए है ही नहीं। और फिर में से खुदा ताला की वहदनियत पर ये बात है, सबसे पहला कामन तो वही है ना। अब ईसाइयों और हमारे दरमियान तो वो भी कामन नहीं है, ये ईसाइयों पर भी कहा गया था। तो लेकिन जो शख्स तो कुरान और इस्लाम पर बुहतान बांधता है, उसके और हमारे दरमियान क्या कामन हो सकता है? कुरान और हदीस तो बिल्कुल कामन नहीं है, क्योंकि वो इसका इनकार करता है। और आपने देखा मिर्जे ने लिखा है, आपको वो फैसल भाई जो हवाला बता रहे थे, वो खजाइन की जिल्द 19 का सफ़ा 140 एजाज अहमदी ज़मीमा नसूल मसीह है कि मिर्जा ने लिखा, मेरे इस दावा की हदीस बुनियाद ही नहीं है, बल्कि कुरान और वो वही है जो मेरे पर नाज़िल होती है। इसके बाद इसने मलफूजात में एक जगह लिखा है कुरान के, मिर्जा ने कहा है कि मेरे आने के बाद अगर कोई फैसला होगा
तो वो उसकी वही और कुरान से होगा। अगर कुरान के मुताबिक, कुरान उसकी वही के मुताबिक ना हुआ तो कुरान की वो बात वो कहता है माननी नहीं जाएगी। आप ऐसे आदमी के बारे में क्या कहना चाहते हैं? ये आपको धोखा देते हैं। ये ज़ंदीक हैं, ज़ंदीक। ज़ंदीक उसको कहते हैं जो एक